اگر آپ کو کلاسیکل غزل سننے کا شوق ہے تو سنیے اختر گوالیری صاحب کو، جنہوں نے شرکت کی آل انڈیا مشاعرہ کبھی سمیلن جو بھوپال میں ہوا. یہ مشاعرہ راکی ٹاپ پہ سنا گیا. ہو گیا دل کا ہر ایک زخم ہر آخر شب ہو گیا دل کا ہر ایک زخم ہر آخر شب یوں تیری یاد نے دیا کہ صدا آخر شب یوں تیری یاد دیا کہ صدا آخر شب یوں تیری یاد میں. کون کہتا ہے کہ مقبول نہیں ہوتی ہے، کون کہتا ہے کہ مقبول نہیں ہوتی ہے، کوئی مانگے تو صحیح دل سے دعا آخر شب کوئی مانگے کون کہتا ہے کہ مقبول نہیں ہوتی ہے، کوئی مانگے تو صحیح دل سے دعا آخر شب. رند ہے زاہد شب خیز ہے یا اور کوئی، رند ہے زاہد شب خیز ہے یا اور کوئی، دیکھنا کیوں درے میں خانہ کھلا آخر شب دیکھنا کیوں درے میری آنکھوں میں ستارے سے چمک جاتے ہیں، میری آنکھوں میں ستارے سے چمک جاتے ہیں، جب بھی دیکھا ہے تیرا بندے قبا آخر شب جب بھی دیکھا میری آنکھوں میں ستارے سے چمک جاتے ہیں، جب بھی دیکھا ہے تیرا بندے قبا آخر شب جب بھی دیکھا ہے. جب گئی میری نظر سوئے فلک ہے یارو، جب گئی میری نظر سوئے فلک ہے یارو، خون ہی خون ستاروں کا ملا آخر شب خون ہی خون
भोपाल में हुआ ये शानदार ऑल इंडिया मुशायरा और कवि सम्मेलन उत्तराखंड के गवर्नर इज्जत मां वाले जनाब डॉक्टर अजीज कुरैशी साहब की यौम पैदाइश के मौके पर ऑर्गेनाइज किया गया था। इस मुशायरे के ऑर्गेनाइजर रहे उर्दू राब्ता कमेटी, मध्य प्रदेश अल्पसंख्यक जनकल्याण समिति, राजीव गांधी युवा मंच और आलमी उर्दू ट्रस्ट दिल्ली। हम शुक्रिया अदा करते हैं जनाब इकराम सिद्दीकी साहब का, जनाब कुतुबुद्दीन शेख साहब का, जनाब डॉक्टर यूनुस फरज साहब का, जनाब डॉक्टर अंजुम बाराबंकी साहब का। इन सब का इस मुशायरे को ऑर्गेनाइज करने में अहम रोल रहा। तो दोस्तों, ये था डॉक्टर अजीज कुरैशी साहब के जन्म दिवस के अवसर पर एक शानदार ऑल इंडिया मुशायरा और कवि सम्मेलन। लेकिन इस मुशायरे में एक ऐसा वक्त आया जब ये मुशायरा आज़ाद मैदान में ख़त्म हुआ क्योंकि चुनाव आचार संहिता कोड ऑफ कंडक्ट लगा हुआ है। इंडिया में इस वक्त चुनाव चल रहे हैं। उसके बाद ये मुशायरा गेस्ट हाउस लाल घाटी के पास जो गेस्ट हाउस है वहां पर ये पूरा हुआ। उम्मीद करता हूँ ये मुशायरा और कवि सम्मेलन आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको लाइव मुशायरे देखना है तो सोशल मोबाइल एप्लीकेशन रॉकी टॉक को अपने मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। अगर और मुशायरे आपको देखना है तो हमारी वेबसाइट www.rockytalkmedia.com लॉग इन कर सकते हैं। कैमरा पर्सन सज्जाद परवेज खान के साथ शफीक खान, रॉकी टॉक के लिए भोपाल से।